बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपकी खिदमत में नज़्म व ज़ब्त के तामीरी तरीक़ों में से एक दो तरीक़े आपकी खिदमत में पेश करूँगा। हम अक्सर कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को मुनज़्ज़म बनाएं, सेल्फ़ डिसिप्लिन बनाएं। जब तक हम खुद सेल्फ़ डिसिप्लिन नहीं होंगे, बच्चे कभी भी सेल्फ़ डिसिप्लिन नहीं हो सकते हैं, मुनज़्ज़म नहीं हो सकते हैं। अक्सर वालिदैन कहते हैं हमने तो बच्चों को 2 दफ़ा 3 दफ़ा 4 दफ़ा बताया, वो सुनते नहीं हैं, वो हमारी बात नहीं मानते हैं, नाफरमानी करते हैं। तो नतीजे के तौर पर वो उनको डांटना पीटना शुरू कर देते हैं। और बाज़ वालिदैन तो नौजवान बच्चों को भी मारना शुरू कर देते हैं। और रद्द अमल के तौर पर वही बच्चे जो है वो वालिदैन के ऊपर भी हाथ उठाते हैं या कम अज़ कम नाज़ेबा अल्फाज, सख्त अल्फाज दोहराते हैं। ये जुरत कहाँ से हो गई? ये हमने ही वो माहौल क्रिएट किया हुआ है। जब मेरे घर के अंदर गाली गलोच का समा होगा, सख्त अल्फाज का तबादला होगा, मेरा सर ठंडा नहीं होगा, माचिस की तिल्ली की तरह थोड़ा सा रगड़ खाने पे गर्म होगा तो वो जल उठेगा, खुद भी जलाएगा, दूसरों को भी जलाएगा। किसी मुफक्किर ने कहा था कि आपका दिमाग ठंडा होना चाहिए, पाँव गर्म होना चाहिए। लेकिन हमारे माशरे में हमारे दिमाग गर्म है, बाकी हवास सुस्त हो चुके हैं, सीज़ हो चुके हैं। जिस तरह गाड़ी का इंजन जब गर्म होता है तो उसके टायर सीज़ हो जाते हैं, तो हमारे हवास आजकल मफरूज हो चुके हैं। हमारे हुक्मरानों से लेकर नीचे एंड तक, मज़दूर तक, हम बस सोचते रहते हैं, काम के वक्त सोचते हैं और सोचते वक्त कुछ न कुछ करते रहते हैं। तो इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, बच्चों को सेल्फ़ डिसिप्लिन बनाने के लिए डांट डपट, सख्ती नहीं, उनको छोटे छोटे स्टेप्स पर उनको गाइडलाइंस देने की ज़रूरत है, उनको इंस्ट्रक्शंस देने की ज़रूरत है, लेकिन एक साथ नहीं। हम क्या करते हैं, जब हमारे पास टाइम हो, जब मूड बन गया, 1 घंटा उनको तकरीर करते हैं और उसमें सारे अखलाकियात के ऊपर दरस दे के तो ये सब आपने करना है, और अगले लम्हे बच्चा भूल जाता है। बजाय इसके कि हम रोल मॉडलिंग करें। मिसाल के तौर पर हम चाहते हैं कि बच्चे वक्त पर जागे और नमाज अदा करे। इसके लिए मुझे तकरीर से ज़्यादा सेल्फ़ डिसिप्लिन होना पड़ेगा, मुझे खुद रोल मॉडलिंग करनी होगी। अगर मैं वक्त पे जागूं, वक्त पे उठूं, नमाज़ पढ़ूंगा, वो बच्चा मुझे देखेगा, वही नमाज अदा करना शुरू कर लेगा। इवन अगर उसको जागने में मुश्किल हो रहा तो माँ बाप को चाहे उनको करीब जाकर मोहब्बत से, नरमी से उनको जगाएं, न कि उनको ऐसे अलकाबात से पुकारें, सुस्त, जाहिल, इस तरह के अल्फाज देंगे तो मज़ीद डीठ हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मॉडलिंग ज़रूरी है। बहैसियत वालिदैन हमें बच्चों को डांट डपट से नहीं, मोहब्बत से, नरमी से उनको हम बेहतरी की तरफ ला सकते हैं। डिसिप्लिन भी 2 किस्म की है। एक सेल्फ डिसिप्लिन होता है, एक ऑटोक्रेटिक डिसिप्लिन। इस वक्त पूरा मुल्क डंडे के ज़ोर पर डिसिप्लिन किया गया है, जिसकी वजह से कोई काम ढंग से नहीं हो रहा। अगर आप बच्चे को भी ज़ोर ज़बरदस्ती अपने अहकामात के अंदर रखने की कोशिश करेंगे तो आपके सामने तो ज़बरदस्त बीगी बिल्ली बन के रहेगा, लेकिन उससे आपकी आंखों से ओझल होने के बाद वो काम करेगा जिसकी आप तवक्को नहीं कर सकते हो। आज वालिदैन अपने बच्चों के लिए खून पसीने की कमाई से बच्चे को तरबियत किए बगैर मोटरसाइकिल हाथ में देते हैं, गाड़ियां हाथ में देते हैं। नतीजे के तौर पर वो वन व्हीलिंग करते हैं, ओवरटेकिंग करते हैं, जिसकी वजह से उनकी अपनी जानों के साथ दूसरे बेगुनाह जानें भी ज़ाया हो जाती है। वजह क्या है? उस बच्चे को जानवर की तरह बग़ैर तरबियत के, बग़ैर इस्लाह के, बग़ैर रूल समझाए उसको छोड़ दिया जाता है। और माशाल्लाह से हमारे जो ट्रैफिक के उसूल हैं वो भी वही है। चेक करने वाले भी क्या करते हैं, अमीर का बच्चा होगा, किसी ऑफिसर का बच्चा होगा, उसको खुद हौसला दे के भेज देंगे, लेकिन जो कोई गरीब होगा उसकी छोटी गलती को भी पकड़ कर उसको सज़ा देना शुरू कर देंगे। तो आए कानून सबके लिए बराबर हो। इसी तरह घर के अंदर भी जब बच्चों को सेल्फ डिसिप्लिन बनाना हो तो आप सारे बच्चों को मसावी नज़र से देखें, सबको एक ही लाठी से हाँके। ये ना हो कि एक बच्चा आपका ताबेदार ज़्यादा है, उसको सब कुछ दे दिया, दूसरे को नज़रअंदाज कर दिया, तो डिस्क्रिमिनेशन घर से ही शुरू हो जाती है। तो हमें चाहिए छोटे लेवल से लेकर मेगा लेवल तक, घर से लेकर आगे जो असम्बलियों तक, हम अदल व इंसाफ का कल्चर लेकर आए।
امیر غریب کی بنیاد پر، طاقتور کی بنیاد پر، چاپلوسی اور خوشامدی کی بنیاد پر فیصلے نہ کرے۔ اس سے کیا ہوگا؟ بچے بھی گھر کے اندر چاپلوسی، خوشامدی اور دھوکہ بازی کا لیسن سیکھ کے جاتے ہیں۔ تو بحیثیت ہے ایک والد کے، بحیثیت ایک ٹیچر کے، میں اپنے آپ سے اور آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آئے ہم رول ماڈلنگ کریں، آئیں ہم وہی بچے کو بتائیں جو ہم خود کر رہے ہیں۔ پہلے ہم اپنی اصلاح کریں، ہم خود سیلف ڈسپلن ہو۔ کوئی مجھے دیکھے یا نہ دیکھے، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ جب میرے وجود کے اندر توحید پرستی آئے گی، خدا کے وجود کا یقین ہوگا، تو کوئی دیکھے نہ دیکھے، نہ میں رشوت دوں گا، نہ میں چوری کروں گا، نہ میں دھوکہ دوں گا، نہ میں کسی کو دھکا دوں گا۔ لیکن جب ہم ظاہری طور پر کلمہ تو پڑھتے ہیں، لیکن باطن سے جب ہم خود ہی خدا بن جاتے ہیں، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ لوگوں سے چھپ کر تمام تر برائیاں جس سے شیطان بھی شرمائے وہ کام کرتے ہیں، لیکن ظاہری طور پر ایک بہت بڑے عابد اور خوش اخلاق انسان بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یاد رکھے، سچائی سچ کو آنچ نہیں ہے، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے ہیں۔ جو بھی انسان غلطی کرے گا، جا کے اس نے ننگا ہونا ہے۔ لہٰذا ہم بھی اپنے بچوں کے لیے جھوٹی اقدار نہ دیں۔ اسلام کی جو بنیادی اقدار ہے، سچائیاں ہیں، محبت ہے، اخلاق ہے، دوستی ہے، یہ شیئرنگ کا، کیئرنگ کا انوائرمنٹ ہے، یہ چیزیں گھر میں پیدا کریں گے تو وہ بانٹنے والا ہوگا، وہ دینے والا ہوگا، اور پھر ہمارا ملک تیزی سے آگے بڑھے گا۔ اب وقت آیا ہے کہ گھروں کے اندر سے اور اپنے اسکولوں کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر یہ کمپیریزن اور کمپٹیشن کو دفن کر کے کوآپریشن اور کولابریشن کی طرف جانا پڑے گا۔ ہمیں دکانداری چھوڑ کے یا تم لوٹو یا میں لٹ جاؤں، یا میں لوٹو یا تم لوٹو، یہ چھوڑ کے ہمیں ون ون کا کلچر لے کے آنا پڑے گا۔ کچھ 1 روپیہ مجھے ملے، 1 روپیہ آپ کو ملے، ٹٹ فار ٹیٹ والی بات ہے۔ تو لہٰذا مسلمان، حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، مسلمان وہ ہے جو دوسروں کے لیے وہی سوچے جو ہم اپنے لیے سوچتے ہیں۔ تو یہ عمل گھر سے شروع ہوتا ہے۔ بحیثیت والدین جب اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہو، سیلف ڈسپلن بنانے ہو، تو ان کے ساتھ ہم جھوٹے وعدے نہ کریں، ان کے ساتھ وہ بات نہ کرے جو خود میں ہی نہیں کر۔ میں خود سگریٹ پی رہا ہوں، میں خود سٹنگ پی رہا ہوں، میں خود شراب پی رہا ہوں، اور بچوں کو کہتا ہوں ان سے باز رہو۔ اور بعض والدین تو حد کر دیتے ہیں، اور نماز کے حوالے سے بھی جھوٹے وعدے کرتے ہیں۔ ایک واقعہ بڑا دلچسپ ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے بیٹے سے، بیٹا نماز نہیں پڑھ رہا تھا، اس سے وعدہ کیا کہ تم 40 دنوں تک نماز پڑھو تو میں آپ کو ایک بیل دوں گا۔ بچے نے بڑے شوق سے نماز پڑھا تھا کہ 40 دنوں کے بعد بیل مل جائے، اس کو فروخت کر کے کوئی بڑا موبائل لے کے پھر عیاشی کروں گا۔ تو 40 دنوں تک بچے نے نماز پڑھ لیا۔ اب والد صاحب کے پاس آ کے کہا مجھے بیل دے دیں، تو والد صاحب نے کہا جناب آپ نے کون سا احسان کیا ہے؟ بس میں نے آپ سے ایک وعدہ ایسا کیا تھا کہ میں نے سنا تھا ایک حدیث 40 دنوں تک جب ایک انسان اچھے کام کرتا ہے تو عادت میں شامل ہو جاتی ہے، وہ آگے کام جاری رکھتا ہے۔ تو اب آپ نے 40 دن نماز پڑھی ہے نا، تو نماز کو جاری رکھو۔ تو بیٹے نے کہا، مسکرا کے کہا اسی لیے میں نے بغیر وضو کے نماز پڑھی تھی۔ اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو اس پہ بھی یقین رکھتے ہیں کہ وضو کے بغیر بھی نماز ہوتی ہے۔ پھر ایک جگہ بھی کسی نے کہا ہے کہ مولوی صاحب نے کہا بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے، تو وہ جو سامنے والے نے کہا میں نے پڑھا تھا ہو جاتی ہے۔ تو ایسا ایک کلچر معاشرہ پیدا ہوا ہے، کہیں بغیر وضو کے نماز ہو جاتا ہے، اور کہیں باپ جھوٹ کے ذریعے بچے کو سچائی کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے، جھوٹ بول کے، جھوٹے وعدے کر کے بچے کو نمازی بنانا چاہتا ہے۔ تو آئیں دوستو، یہ جھوٹ کے ذریعے سچائی تک پہنچنا بالکل مشکل ہے۔ تو ہم اپنے گھروں سے، اپنے معاشرے سے، اپنے اداروں سے جھوٹ کے کلچر کو ختم کریں، ڈول نیچر کو ختم کریں، تعصبات اور تفرقات کو ختم کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہمارے بچے، ہماری قوم سیلف ڈسپلن ہوگی، تو یقیناً ہم بہت جلد اپنا مقام حاصل کر پائیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔